بسم اللہ الرحمن الرحیم آج سون کلاس مرکب جاری جاری حوالہ کور پتمس کلاسس مز تہ بت کن میں عرض کہ مرکب جاری حوالہ اس 17 حروف جار یمو 17 حروف جارو اندر کان حروف جار تم یم قرآن کریمس اندر موجود چونکہ سون سکوپ قرآن کریم اس لیے پرو یم کہوے حروف جارہ یمو کہو حروف جارو اندر پر رات 4 حروف جار یمو مز با تا واو تو کاف با گژھان کے ساتھ کس معنس میں استعمال تا گژھان قسم خاطر استعمال واو تہ گژھان قسم خاطر استعمال اور کیف گژھان استعمال ریزمبلنس خاطر یعنی مانند یل تشبیح آسہ کن چیز تشبیح تل گژھان استعمال کا تو ست ون اس یہ چیز تہ یل تہ حروف جار کن اسمس برونٹ یہ اسمس بناوان اسم مجرور جر کہ حالتس مز نوان اس طور فکری کانہ تہ اسم اگر جر کہ حالتس مز گژھان آسان زی کنڈیشن زی وجوہات آسان کن اسمس مجرور بننے خاطر گۄڈنیُک وجہ آسہ سُہ آسہ مضاف الیہ دوٚیِم وجہ آسہ تٔمِس آسہ ضروٗری سۭتۍ جار حرف جار یم چھِ بنیٲدی زٕ وجہ ترٛیٚیِم وجہ آسہِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ کُنہِ تہِ اسمس مجروٗر بننس چلو یِم ٲسۍ 4 حروف جارہ یم ٲسۍ راتھ پٔرۍ مزید آز وٕچھو بیٚیہِ تہِ 7 حروف جارہ یم أسۍ پرٕنۍ چھِ تمن پٮ۪ٹھ کرو غور آز امہِ پتہٕ یُس حروف جار اسہِ برونٛہہ کَنہِ چھُ سُہ چھُ اکھ اوس با تا واو تہٕ کیٖف یم 4 حروٗف پٔرۍ اسہِ امہِ پتہٕ چھُ اکھ بیاکھ یتھ ونان چھِ أسۍ لام امیُک ساین تھٲیِو تُہۍ یاد امہِ لامُک ساین چھُ زیر اتھ لامس یُس مطلب چھُ نیران اسہِ سُہ چھُ کے لیے یتھ أسۍ انگریزی پٲٹھۍ ونان چھِ فار یہ گوٚو لامس مطلب لام چھُ حروف جار ییٚمیُک مطلب چھُ کے لیے فار ایگزامپل بہٕ دِمہٕ تۄہہِ مثال اکھ لڑکے کے لیے کیٛاہ حظ بنہِ کے لیے خٲطرٕ اسہِ یُس لفظ چھُ لام زیر ہیتھ اور لڑکا ہے آپ کا ال والا دو تو کیا بن جائے گا شاباش یہ بن لیل والا دے تو یہاں پر ایک قاعدہ آپ یاد رکھ لیجئے لکھنے میں اصل میں لکھنا اس طرح تھا اور یہ حمزہ وصل ہے جب ماقبل پڑھا جائے گا تو لکھنے میں آئے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا لیکن لام کے وقت یہ معاملہ ہے کہ لام کے وقت نہ یہ لکھا جائے گا نہ یہ پڑھا جائے گا اسی لیے اس کو لیل والا دی پڑھا جائے گا لڑکے کے لیے اگر اسی کو ہم آدمی کے لیے بنائیں گے تو کیا بن جائے گا شاباش آدمی کے لیے
लिल रजुली। हाँ, लिल रजुली, जज़ाकल्लाह। हाँ। अगर हम कहेंगे अल्लाह के लिए, बना लीजिए, अल्लाह के लिए, लिल्लाहि। हाँ, इसकी ये सिफत है कि ये अलिफ को खा जाता है। लिल्लाहि, लिल्लाहि। अच्छा, मुत्तकीयों के लिए, मुत्तकियों के लिए, मुत्तकियों के लिए, बना लीजिए इसका, लिल मुत्तकीन। जज़ाकल्लाह। ये आपकी आयत है, हुदल लिल मुत्तकीन। ये मुझे वन, ये मुत्तकीन किस तरह आया, या तो बखूबी समझो मुत्तकीन कैसे आया। तो ये आपने अच्छा याद रख लिया, लेकिन इसमें थोड़ा से कुछ इजाफा करना है। ये जो लाम है, लाम जब आप किसी शख्स के लिए इस्तेमाल करोगे तो ये हुरूफ जार वाला लाम ही होता है, लेकिन जब मामला अल्लाह का हो, जब मामला अल्लाह का हो, तो तब हम कहते हैं, मिसाल के तौर पर लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, और वो लिल्लाह, वो लाम, लाम तारीफ कहलाता है, लाम तमली कहलाता है। इसको याद रख लीजिएगा, ये अल्लाह की मिल्कियत में आता है, लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द। तो उस टाइम आप ये नहीं कहना तो जमीन और आसमान अल्लाह के लिए, तुम क्या कर, उसको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द नहीं आएगा, तो ये अल्लाह के लिए नहीं है। तो इसके मतलब क्या आएगा, लाम तमलीक, ये सब कुछ अल्लाह ताला की मिल्कियत में है, मिल्कियत में। तो इसको हम अल्लाह के टाइम लाम तमलीक पढ़ेंगे, ठीक है। और बाकी वक्त आपका ये लामे जा रहा है, ठीक है। इसको आप जिम्नन, ये पॉइंट यहाँ पे आया, इसको आप याद कर लीजिएगा। ये तो आपके चार जो हमने पढ़े, एक तो पढ़ा हमने बा, ता, वाव, कीफ और लाम, पांचवा था ये पांचों के पांचों हरूफ जारा जो है वो एक हरूफ पर मुश्तमिल है, एक हरूफ पर मुश्तमिल है। ये आपका था बा, ता, वाव, कीफ और लाम, ये सारे हरूफ जारा एक एक हरूफ पर मुश्तमिल थे। अब हम आगे बढ़ते हैं, मजीद हरूफ जारा को पढ़ते हैं। छठा हरूफ जार जो आपका है, मशहूर हरूफ जार, जिसको आपने बहुत बार पढ़ा होगा, और वो है फी। फी, और फी के माने होते हैं मैं। अब यहां पर मैं से मुराद आई नहीं है, आई नो, आई नहीं, बल्कि इससे मुराद है इन, इन, वो इन वाला मैं है, ये आई वाला मैं नहीं हूं, ठीक है, ये इन वाला मैं है। तो फी के माने इन के आते हैं, ठीक है। तो आपके पास मस्जिद है, अल मस्जिद। अब आप मस्जिद में दाखिल हो गए, तो आपने इसको फी ऐड किया, तो क्या बन जाएगा ये, शाबाश, फिल मस्जिद, जज़ाकल्लाहु खैर, फिल मस्जिद। लेकिन ये रूल यहाँ पे अप्लाई नहीं करना, यहाँ पे अलिफ जरूर लिखना है, इसमें नहीं होगा, अलिफ मिटाओगे ये सिर्फ लाभ में आता है, ठीक है। अब आप घर में बैठे हो, तो बना लीजिए घर में, घर में क्या बन जाएगा, फिल बाइट। हाँ, फिल बाइट। हाँ, अब आप आसमान में हो, तो क्या आएगा, आसमान में, शाबाश, क्विक, फिस समाय, फिस समाय, जज़ाकल्लाह, फिस समाय, ठीक है। आप रात में है, तो क्या आएगा, रात में, फिल लाइल। हाँ, फिल लाइल। अगर दिन में होगा, शाबाश, दिन में, बना लीजिए दिन में,
फिर नहार, शाबाश। आसमानों में, पहले आसमान था, अब आसमानों में है, आसमानों में, शाबाश। आसमानों में, फिर समावात, जज़ाकल्लाहु खैर। अच्छा, कुरान में, कुरान में एग्जाम्पल्स कीजिए, एग्जाम्पल से आप सीखोगे। कुरान में, फिल कुरान, हाँ, फिल कुरान। तो कुरान में भी एक इंस्ट्रक्शन आई है। कुरान जो असल में नाजिल हुआ है वो हुआ है लैलतुल कदर में। लैलतुल, असल कंस्ट्रक्शन ये है इसकी, लैलतुल कद्र, यानी कदर की रात, ये आपकी कंस्ट्रक्शन है, लैलतुल कद्र। लेकिन जैसे ही इसमें हम फी को ऐड करते हैं तो क्या बन जाता है, फी लैलतिल कद्र। अब ये लैलती है जो है असल में फी की वजह से है, वरना ये असल लफ्ज था लैलतुल कद्र, कद्र की रात। लेकिन फी ने उसको मजरूर बना दिया और ये बन गया फी लैलतिल कद्र। असल में लफ्ज था सबीलुल्लाह, अल्लाह का रास्ता, अल्लाह का रास्ता। तो क्या बन जाएगा, फी सबीलिल्लाह। तो फी की वजह सबील पर मजरूर बन गया, असल में ये सबीलुल्लाह। अब ये नहीं कहना कि अल्लाह पर क्यों मजरूर है, क्योंकि अल्लाह मजरूर है किसकी वजह, यहां पर जो अल्लाह आपका मजरूर है उसकी वजह क्या है, शाबाश। नहीं, अल्लाह तो इस वजह से मजरूर नहीं है। अल्लाह, नहीं ना ना सबील, मैं तो कुछ और कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं अल्लाह किस वजह से मजरूर है, अल्लाह मुजाफिन इलैह की वजह से मजरूर है। असल में ये लफ्ज था सबीलुल्लाह, अल्लाह का रास्ता, ये था, ये मुजाफ का जेर है इसका, ये मुजाफ है, मुजाफुन इलैह की जेर है इसको, ठीक है। तो फी से आपकी सबील बन गई, अल्लाह तो ऑलरेडी मजरूरी था, बिकॉज ऑफ ये मुजाफुन इलैह है। ये समझ में आ रहा है कायदा, इस कायदे को समझ में, ये कायदा समझ आया आपको, हाँ बिल्कुल, फी सबीलिल्लाह। तो असल में लफ्ज था हमारे पास दीनुल्लाह। क्या मतलब हुआ दीनुल्लाह का, उर्दू में लिखो जल्दी जल्दी, दीनुल्लाह, दीनुल्लाह, अल्लाह का दीन। तो सूरह नसर में क्या आयत आई है, हाँ, इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फत वराइता नास यदखुलूना, ये रहा आपका फी दीनिल्लाह। तो समझ में आ रहा है ये किस तरह बन रहा है, कंस्ट्रक्शन आप सीख रहे हो, कुरानी कंस्ट्रक्शन से सारी, फी दीनिल्लाह। अक्सर हम जिससे रुखसत लेते हैं, अमानुल्लाह, अल्लाह की अमान, अमानुल्लाह, अल्लाह की अमान, इसमें फी ऐड कर लीजिए आप, क्या बन गया, फी अमानिल्लाह। तो ये हमारी कॉमन कंस्ट्रक्शन है जो अक्सर और बेशतर हम इस्तेमाल करते रहते हैं। तो ये तो था कुछ इस हवाले से, फी के हवाले से बहुत सी एग्जाम्पल्स हो गई। और फी हमारा सिक्स्थ हरूफ जार था। सेवंथ को लेते हम, सातवें को, सातवां हमारा है मिन, मिन। तो मिन के माने हैं से, और इंग्लिश में फ्रॉम, हाँ, फ्रॉम मक्का, मैं मक्का से निकला, फ्रॉम मक्का, मक्का से।
مکہ سے، تو کیا آ جائے گا؟ کیا ہی مکہ سے، من مکہ، مم مکہ، کیوں آئے گا مکہ؟ شاباش، مکہ کیوں آئے گا؟ مکہ، ہاں، یہ ہے غیر منصرف، غیر منصرف ہے یہ، اس لیے مم مکہ آئے گا۔ ہاں، مدینہ سے، منل مدینہ، منل مدینہ، منل مدینہ، مسجد سے، مسجد سے، منل مسجد، ہاں، منل مسجد، اصل میں لفظ تھا ہمارے پاس شرو حاسدن، شرو حاسدن، حاسد کا شر، حاسد کا شر حاسدن، تو اس میں آپ نے من لگا دیا، کیا بن گیا؟ من شر حاسدن، من شر حاسدن، جزاک اللہ، من شر حاسدن۔ تو سورۃ بنی اسرائیل میں پہلی آیت ہے، اس کو آپ پہچان لیجئے، من المسجد الحرام، یہ کنسٹرکشن آج آپ بخوبی سمجھ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے، من المسجد حرام، یہ تو من کے حوالے سے تھا کچھ ایگزامپلس۔ اب ہمارے پاس اور ایک حرف جار ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ان۔ اکثر آپ نے حدیث میں یہ دیکھا ہوگا، ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس کے معنی بھی سے آتے ہیں، فرام۔ اب اس فرام میں اور اس فرام میں کیا فرق ہے؟ جب ہم ان استعمال کرتے ہیں، اس سے مراد کوئی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے، میں نے یہ اسٹیٹمنٹ سنا فرام، ٹھیک ہے، تو یہ جو من ہے یہ مبتدا فعل ہوتا ہے، فعل کی ابتدا میں آتا ہے، مبتدا فعل میں آتا ہے، فعل کی ابتدا میں آتا ہے، ان اسٹیٹمنٹ کے لیے اکثر استعمال ہوتا ہے، تبھی آپ دیکھو ان ابی ہریرہ، ٹھیک ہے۔ اصل میں یہ لفظ تھا ابو ہریرہ، ابو ہریرہ، اب جو ابو آپ کا یہ تو مضاف اور مضاف الیہ کا معاملہ ہے، ابو ہریرہ، اب اسی کو آپ نے ان سے ان لگا دیا، جیسے آپ نے ان لگایا، اس ابو کو کیا بنے گا؟ ابھی، کوئی لاجک آپ کے پاس؟ یہ ابھی کیوں بنے گا؟ یہ ابھی کیوں بنے گا؟ کہاں پہ پڑھا تھا ہم نے اس کو؟ شاباش، پرسوں ہی پڑھا تھا ہم نے اس کو، حروف خمسہ میں پڑھا تھا ہم نے اس کو، حروف خمسہ میں ہم نے پڑھا ابن جو ہوگا، جب یہ مضاف کے بطور استعمال ہوگا تو رفع میں آئے گا ابو، نصب میں آئے گا ابا، اور جر میں آئے گا ابھی۔ ابو یہ اصل لفظ تھا، لیکن ان نے اس کو جر میں لا دیا، اسی لیے یہ ابھی بن گیا، ٹھیک ہے، اسماء خمسہ، ہاں، ان ابی ہریرہ، ٹھیک ہے۔ تو قرآن میں آیت آئی ہے، کہیں اولاد اور آپ کا مال آپ کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، تو وہاں پہ بھی لفظ آیا ہے، پہلے تھا یہ ذکر اللہ،
जिक्रुल्लाह। अब वहां पे कहीं गफलत ना बरतो आप अल्लाह के जिक्र से, तो उसके लिए भी लफ्ज आया है अन। जैसे ये अन आ गया, ये जिक्रू से बन गया जिक्रिल्लाह। अन जिक्रिल्लाह। नमाज बचाती है अनिल फहशाई वल मुनकर, और वहां पर भी अनिल फहशा, तो ये बचाती है फहश, फहश से। तो ये था आपका 8वां हरूफ जार। 9वां हरूफ जार जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है इला। मिन जो है उसे हम मुब्तदाए फैल कहते हैं। ये फैल के इब्तिदा में आता है। जब आप कोई काम करना चाह रहे हो, आप जा रहे हो कहीं से, तो इब्तिदा मिन से होगी, और जहां तक आप पहुंच रहे हो तो वो उसको हम कहते हैं इंतहाई फैल। तो ये इंतहाई फैल के टाइम इस्तेमाल होता है तक, तक के माने में, तक। टू के माने फ्रॉम टू, तक, तक के माने में इस्तेमाल होता है। तो हम लिखेंगे घर तक, तो क्या आएगा इसका, घर तक, घर तक। इलल बैत, इलल बैत, इलल बैत। बाजार तक, बाजार तक। इला सूक, हाँ, इला सूक, हाँ, बाजार तक। मस्जिद तक, इलल मस्जिद। और पहली आयत जो सूरत बनी इसराइल के है वो क्या है, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, ये कंस्ट्रक्शन है। इसको आएगा मीन, इसको आएगा इला। मिनल मस्जिद जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा, ये आपकी कंस्ट्रक्शन है हुरूफ जार वाली। ठीक है, ये तो था इला के हवाले से। इंशाल्लाह मुस्लिम को हम पढ़ते जाएंगे, और आप भी कुरान मजीद की तिलावत करते करते ये अल्फाज आपके सामने आते रहेंगे। मेरा काम है सिर्फ इसका तारुफ पेश करना, बाकी इंशाल्लाह आप प्रैक्टिस के जरिए इसको सीख जाएंगे धीरे धीरे। 10वां आपका है अला। ये ऑन के माने में इस्तेमाल होता है, या ऊपर, ऑन या एट। कोई चीज आपकी टेबल पर है, ऑन टेबल कोई चीज है, तो आप क्या कहो, मेज पर, हाँ, अलल मक्तब, अलल मक्तब, हाँ, अर्श पर, सुम्मस्तवा अलल अर्श, अर्श पर। तो क्या आएगा, शबाश, अलल अर्श, अलल अर्श, शबाश। तमाम आलम पर, बना लीजिए इसका, तमाम आलम पर, अलल आलमीन। तो बनी इसराइल के मुतालिक आया है फद्दलतुकुम अलल आलमीन, तमाम आलम पर उनको फजीलत हासिल थी, अलल आलमीन। तो सूरत बकरा में आया है खतम अल्लाहु अला, तो मुहर कर दी गई है किन पर, अला, उनके दिलों पर, अला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर मोहर कर दी गई है।
ان کے کانوں پر، ان کی سماعت پر، علی سمعہم، اور ان کی بصارت پر، علی ابصارہم. ٹھیک ہے، تو یہ اللہ کے حوالے سے کچھ ایگزامپلز تھی، یہ بھی کر لی ہم نے. اب ہمارا 10th نہیں 11th لاسٹ والا ہمارا ہے، وہ ہے حتی. ٹل کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، ٹل، حتی، انٹل، ٹل. ہاں، تو اس حوالے سے سورۃ القدر میں آپ نے وہ دیکھا ہوگا، حتی مطلع الفجر، اصل میں لفظ ہے مطلع الفجر. مطلع الفجر، فجر کا طلوع ہونا. اور جب اس پر حتی آیا تو یہ مطلع اسے مطلع الفجر بن گیا. ٹھیک ہے، اور قرآن میں یہ آیا ہے ایک مقرر وقت تک، وقت تک. تو وقت کے معنی اس ٹائم ہین آیا، ہین. حتی ہین. تو انشاءاللہ مستعان جیسے ہم آگے آگے پڑھتے جائیں گے، یہ ساری حروف جار جو ہے انشاءاللہ مستعان آگے آتے جائیں گے، ہم پڑھتے جائیں گے، اور قرآن کو بھی آپ کو پڑھنا ہے انشاءاللہ مستعان. آج کے لیے ہم نے یہ 11 کے 11 جو حروف جار ہے وہ مکمل کر لیے. آج کے اتنا کافی ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.